वालेकुम टोल स्टडी मशे। इस वक्त मैं यूनान के जजीरे कोस से आपसे मुखातिब हूँ, जो साउथ ईस्टर्न एजियन सी का एक छोटा सा जजीरा है, जिसकी लंबाई तकरीबन 40 किलोमीटर और चौड़ाई 4 से 12 किलोमीटर है। ये तुर्किया के एक मशहूर सियाही मकाम बोदरूम से सिर्फ 4 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है। कोस जजीरा ना सिर्फ अपनी खूबसूरत बीचेस और खुशगवार आबो हवा की वजह से सारी दुनिया में मशहूर है, बल्कि इसकी हिस्ट्री भी इंतहाई दिलचस्प है। इसकी हिस्ट्री दिलचस्प इस वजह से हम कहेंगे, वैसे तो पूरी यूनान की हिस्ट्री इंतहाई रिच है, लेकिन कोस की हिस्ट्री हम इस वजह से उसको दिलचस्प कहेंगे कि हिपोक्राती, जिसे उर्दू में पुकरात कहते हैं, जिसे मॉडर्न मेडिसन का बाप या बानी कहा जाता है, उसकी जाए पैदाइश कोस थी। ये वही शख्सियत हैं जिनको बहुत से मुसलमान लुकमान हकीम के साथ मंसूब करते हैं, जिनका जिक्र कुरान के सूरह लुकमान में हुआ था। आज की वीडियो में मैं आपको कोस जजीरे के कुछ आर्कियोलॉजिकल साइट्स की विज़िट कराऊंगा। परेशान ना हो, मैं आपको तारीख़ की गुत्थियां सुलझाने नहीं बिठाऊंगा, बल्कि हल्की पुल्की आपको थोड़ी सी कोस जजीरे की तारीख़ बताऊंगा और आपको चंद साइट्स दिखाऊंगा। तो चलिए मिलकर इन साइट्स को देखते हैं। ये जिन कंट्रात में मैं अभी खड़ा हूँ, इस जगह को कहते हैं एंशिएंट अगोरा। अगोरा यूनानी ज़ुबान में मार्केट को कहते हैं या बाज़ार को कहते हैं। यानी ये कदीम ज़माने में एक मार्केट थी या एक बाज़ार था, जहाँ पर कदीम यूनानी लोग अपनी बिज़नेस एक्टिविटीज़ या कारोबारी सरगर्मियाँ अंजाम देते थे। चूँकि ये हार्बर बंदरगाह के बिल्कुल करीब है, तो ये एक सूटेबल प्लेस थी कारोबार के लिए और बिज़नेस के लिए। इस एंशिएंट अगोरा, इस कदीम मार्केट में हमें दो सिविलाइजेशन के आसार मिलते हैं। पहले ग्रीक सिविलाइजेशन और फिर बाद में यहाँ पे ये रोमन एम्पायर के। तो जिन लोगों को हिस्ट्री तारीख़ से लगाव है, तो उन लोगों को पता होगा कि हेलेनिस्टिक पीरियड तक, जब अलेक्जेंडर द ग्रेट फोर्थ हुए, तो उसके बाद जो पीरियड शुरू होता है, जिसे हेलेनिस्टिक पीरियड कहते हैं। हेलेनिस्टिक पीरियड के अख्तिताम पर रोमन एम्पायर ने ग्रीस के तमाम जजीरे, बल्कन कंट्रीज़, तुर्की, इजिप्ट और सीरिया में एक बहुत बड़ी और मज़बूत एम्पायर खड़ी कर दी थी। तो इसी तरह कोस जजीरा भी तकरीबन 82 BCE में वो रोमन एम्पायर के अंडर आ गया था। ये आहिस्ता आहिस्ता चलते हैं कोस आइलैंड के मरकज़ की तरफ, और वहाँ से हम जाएंगे हिपोक्रेटिस का मुजस्मा यानी हिपोक्रात या लुकमान हकीम का मुजस्मा देखने, और वो जगह भी देखेंगे जहाँ पर बैठकर वो अपने शागिर्दों को मॉडर्न मेडिसन की एजुकेशन दिया करते थे। तो चलते चलते एक बार फिर हम कोस आइलैंड की हिस्ट्री पर भी नज़र डालेंगे। जैसा कि मैंने बताया कि 82 BCE में कोस जो था वो रोमन एम्पायर के अंडर आ गया था, और तकरीबन 1309 CE यानी 1309 AD तक वो रोमन एम्पायर के अंडर ही था। फिर 1309 में द नाइट्स ऑफ सेंट जॉन ने कोस आइलैंड पर कब्ज़ा कर लिया। द नाइट्स की हिस्ट्री तो आप लोगों को पता ही होगी, इस पर बहुत सी हॉलीवुड की मूवीज़ भी बन चुकी हैं। अगर नहीं, इस पर थोड़ी सी बात करेंगे हम बाद में। तो फिर 1523 में कोस आइलैंड और ग्रीस के दूसरे आइलैंड्स और ग्रीस का जो मेन लैंड है, इसके अलावा बहुत से बल्कन कंट्रीज़ पर ओटोमन एम्पायर ने कब्ज़ा कर लिया। यानी खिलाफत उस्मानिया ने 1523 में द नाइट्स को शिकस्त देकर कोस आइलैंड पर कब्ज़ा कर लिया। तो ये तकरीबन 1912 तक कोस आइलैंड जो था वो खिलाफत उस्मानिया के ज़ेर तसल्लुत रहा। 1912 में इटली ने खिलाफत उस्मानिया को शिकस्त देकर एक बार फिर कोस आइलैंड पर कब्ज़ा कर लिया। फिर 1943 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जर्मनी ने कोस आइलैंड पर कब्ज़ा कर लिया। फिर आखिरकार 1947 में कोस आइलैंड ऑफिशियली यूनान का एक जजीरा डिक्लेयर हो गया। और ये हम पहुंच चुके हैं हिपोक्राती यानी पुकरात के मुजस्मे के करीब।
پقرات یونان کے اس جزیرے کوس میں 460 قبل مسیح میں پیدا ہوئے تھے، پھر وہ یونان کے ایک دوسرے شہر لارسا میں 370 قبل مسیح میں فوت ہوئے تھے۔ اب اس مجسمے کے بالکل نیچے آپ کو یونانی زبان میں نظر آ رہا ہے، لکھا ہوا ہے اور کوس تو اپوکراتی، یعنی اپوکراتی کا حلف نامہ۔ جب بھی اپوکراتی کسی کو طب کی تعلیم دیتے تھے تو اس کے بعد وہ ان سے ایک قسم لیتے تھے، ایک حلف نامہ لیتے تھے، جو آج کل ہمارے ماڈرن جو میڈیکل کالجز ہیں ان میں بھی لیا جاتا ہے، لیکن تھوڑا سا ماڈرنائز کر دیا ہے۔ تو یہاں پر میں آپ کو اردو میں اس کے کچھ اصول جو ہیں وہ میں بتاتا ہوں، سارے میں تفصیل کے ساتھ نہیں بتا سکتا۔ ان میں سب سے پہلے اور اہم یہ تھا کہ مریضوں کے ساتھ ایمانداری اور اخلاقی طریقے سے ان کا علاج کرنا، کسی کو نقصان نہ پہنچانا، مریض کی معلومات اور رازداری کا احترام کرنا، طبی علم کو مدد کے لیے استعمال کرنا، نہ کہ کسی کے نقصان کے لیے، طبی علم پر دیانتداری اور ذمہ داری کے ساتھ عمل کرنا، وغیرہ وغیرہ۔ اسٹیچو کے بیک سائڈ پر پقرات یعنی پقراتیس کے کچھ سنہرے اقوال درج ہیں جو آج بھی ہمارے معاشرے میں بلکہ دنیا کے ہر معاشرے میں استعمال ہوتے ہیں۔ تو اوپر لکھا ہوا ہے اپوکراتس پتیراس تیس یتریکیس کے ایگیاس، یعنی پقرات طب اور صحت کے بانی یا باپ۔ اور پھر نیچے جو ہے اس انہیں تو فاغیتوسو تو فارماکاسو، اپنی خوراک کو اپنی دوا بناؤ۔ اور پھر نیچے لکھا ہوا ہے تو پرپاتیما انہیں تو کلیترو فارماکا یا تن آنتروپو، پیدل چلنا انسان کے لیے سب سے بہترین دوا ہے۔ اور یہ یہاں پر آخری اقوال زرین ایپرولیپسی انہیں کلیتری اپوتن تھیروپیا، یعنی پرہیز علاج سے بہتر ہے۔ ہپوکراتی کے مجسمے کے بالکل سامنے آپ کو خلافت عثمانیہ کے آخری دور کی کچھ شخصیات کی قبریں بھی ملیں گی، جن میں سے ایک قبر کے قریب ایک انتہائی عبرتناک قسم کی درخواست پڑھنے کو مجھے ملی، جو یونانی زبان میں لکھی تھی اور اس کے ساتھ نیچے انگلش میں اس کی ٹرانسلیشن بھی تھی۔ تو آپ لوگوں کو میں اردو میں اس کی ٹرانسلیشن پڑھ کے سناؤں گا۔ خدا ہمیشہ قائم رہنے والا ہے، جو کوئی میری قبر پر آئے اور ایک نظر ڈالے وہ مجھے تبھی سمجھ سکتا ہے جب وہ ایک دن میرے مقام پر آئے گا جہاں آج میں ہوں۔ میں حاجی عثمان پاشا ہوں، ایک معزز خاندان سے، حاجی ابراہیم پاشا کا بیٹا۔ میں نے 47 برس تک ایک کپتان کی حیثیت سے سمندروں کا سفر کیا ہے، حضرت نوح علیہ السلام کی طرح۔ میری زندگی کا دائرہ کوس جزیرے پر آ کر مکمل ہوتا ہے۔ میں اپنے ان بھائیوں سے جو میری قبر پر آئے درخواست کرتا ہوں کہ میری روح کے لیے سورۃ فاتحہ پڑھے۔ اگر ہم اسی احاطے میں نیچے کی طرف جائیں تو ہمیں وہ مشہور درخت نظر آئے گا جہاں روایات کے مطابق پقرات اس درخت کے نیچے بیٹھ کر اپنے شاگردوں کو طب کی تعلیم دیتے تھے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پقرات کو جدید طب کا بانی کیوں کہا جاتا ہے، یا اسے فادر آف ماڈرن میڈیسن کیوں کہا جاتا ہے؟ کیوں نہ کہ انہوں نے بیماریوں کو توہمات کے بجائے قدرتی اسباب کی بنیاد پر سمجھا۔ وہ ان کا طریقہ علاج یہ تھا کہ وہ مریض کی علامات، خوراک، طرز زندگی اور ماحول کا بغور مشاہدہ کرتے تھے، اور وہ پہلے طبیب یا ڈاکٹر تھے جنہوں نے پہلی بار باقاعدہ طور پر ڈائگنوسس، تشخیص اور پروگنوسس یعنی مرض کا نتیجے کا تصور پیش کیا۔ ان کا یہ تصور آج تک رائج ہے، اسی لیے اسے فادر آف ماڈرن میڈیسن کہا جاتا ہے۔ اور یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔ خدا آپ کو اپنی امان میں رکھے۔ اور آخر میں آپ لوگوں کے ساتھ میں کوس جزیرے کے کچھ خوبصورت مناظر شیئر کرتا جا رہا ہوں۔ امید ہے کہ آپ لوگ انجوائے کریں گے اسے۔